बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को कसूरवार ठहराया गया और इनको 10-10 साल सजा सुनाई गई। अदालती फैसला आ गया। जो ही ये खबर ब्रेक हुई तो सोशल मीडिया के ऊपर एकदम तूफान बरपा हो गया। क्या नून लीग वाले, क्या तहरीक लबैक वाले, क्या पीटीआई वाले, खासकर तहरीक लबैक वालों ने ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए पीटीआई सपोर्टरों के ऊपर। लिहाजा नाज़रीन, मैं ये वीडियो बना रहा हूं, आखिर तक लाजमी सुनना। तहरीक लबैक के जितने भी कारकुन हैं इस केस के ऊपर उनको कोई कमेंट्स नहीं करना चाहिए। पूरी तहरीक लबैक इस टाइम इमरान खान के साथ खड़ी है। अगर कोई साथ है या नहीं है, मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूं। हो सकता है कि तहरीक लबैक वाले मुझे बुरा भला कहें, तो मेरी गुजारिश है कि आपने वीडियो लाजमी देखनी है कि मैं इमरान खान के साथ क्यों खड़ा हूं। एक आदमी चोर है, जैसा है, गुस्ताखों को रिहा किया है, तो इसका हरगिज ये मकसद नहीं है कि वो हर वक्त झूठा है। वो सच्चा भी है, उसने एक सच्ची बात भी की है। तो लिहाजा तहरीक लबैक के कारकुनों को चाहिए कि आपको बीच में टांग नहीं अड़ानी चाहिए। अदालत जाने, इमरान खान जाने, लेकिन मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूं। वो क्यों मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूं कि इमरान खान ने एक बयान दिया था। वो बयान मुझे इमरान खान का सुना तो मुझे यकीन माने कि भाई मैं मजबूर हो गया। जैसा भी है, मुखालफत अपनी जगह, मैं मजबूर हो गया हूं इमरान खान का साथ देने के लिए, पीटीआई का साथ देने के लिए। तो इमरान खान ने क्या बयान दिया था, सबसे पहले वो बयान सुनो अदालत के मुतालिक, फिर आगे जाके बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानियों, आज मैं आपके सामने सिर्फ इसलिए आया हूं कि एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और उस फैसले का जो एक छोटे से तबके ने रद्द अमल दिया, उस फैसले के ऊपर जिस तरह की जुबान इस्तेमाल की, मैं मजबूर हूं आज आपसे बातचीत करने के लिए। देखिए, पहले एक चीज समझ आए कि पाकिस्तान वो मुल्क है जो दुनिया की तारीख का वाहिद मुल्क है जो मदीना की रियासत के बाद इस्लाम के नाम पे बना है। इस्लाम के नाम पे बनने का मतलब यह है कि पाकिस्तान का कोई कानून कुरान और सुन्ना के खिलाफ नहीं जा सकता। तो जो जजेस ने फैसला दिया है वो आइन के मुताबिक दिया और पाकिस्तान का आइन कुरान और सुन्ना के ताबे है। नाज़रीन, आप लोगों ने सुना है कि इमरान खान साहब क्या कह रहा है, बड़ी तफसील से बता रहा है कि पाकिस्तान का जो भी कानून है वो पाकिस्तान मदीना की रियासत के बाद इस्लाम के नाम पे बना है और पाकिस्तान का जो भी कानून है वो कुरान और सुन्नत से बाहर नहीं है। लिहाजा पाकिस्तान की अदालतें, यहां लफ्ज नोट करने का कि शुक्र है कि इमरान खान ने अदालतों का नाम लिया, जज का नाम नहीं लिया कि इस जज ने जो फैसला दिया है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक दिया है। उसने जज का नाम नहीं लिया, चीफ जस्टिस का नाम नहीं लिया, उसने नाम लिया है पाकिस्तानी अदालतों का। तो लिहाजा इमरान खान कहता है कि भाई पाकिस्तान की जो अदालतें हैं वो जो फैसला करती हैं वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक करती हैं। लिहाजा आपको जजों के खिलाफ या अदालतों के खिलाफ नहीं जाना चाहिए। अच्छा, एक और बयान भी है इसी अदालतों के मुताबिक, वो सुनो वो क्या कहता है। अब अगर इस तरह की हरकतें करनी है कि आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले अगर आपको पसंद नहीं आए, यानी ये कहने की ये कोशिश कर रहे हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट इनके कहने के मुताबिक, इनकी मनपसंदी के मुताबिक फैसला नहीं करता तो इसका मतलब ये फैसला ही नहीं मानते, इसका मतलब सड़कों पे आ जाएंगे, मुल्क को रोक देंगे। यानी कोई मुल्क चल सकता है ऐसे, और इसका नुकसान किसको है? हमारे पाकिस्तानियों को। खान साहब कहता है कि अगर आप कोई फैसला अदालत का आपके खिलाफ आ जाए तो क्या आप रोडों पे आ जाओगे? क्या आप अदालती फैसला नहीं मानोगे? क्या आप तोड़फोड़ करोगे? क्या मुल्क इस तरह चलते हैं? मुल्क को कितना नुकसान होता है? तो भाई खान साहब के साथ खड़े हैं, पीटीआई के दोस्तों को बताते हैं कि भाई आप फिक्र मत करो, हम रोडों पे नहीं आएंगे, हम अदालतों को बुरा भला नहीं कहेंगे, क्योंकि खान साहब ने कहा है कि जो पाकिस्तान की अदालतें हैं वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक फैसला करती हैं। मैं कहता हूं इन ज़हनी गुलामों को, मैं इन यूथियों को कहता हूं कि भाई आपको ना नून लीग को गाली निकालनी चाहिए, ना तहरीक लबैक को गाली निकालनी चाहिए। आपको गाली निकालनी चाहिए, अपने लीडर को निकालनी चाहिए, अपने लीडर को जलील करना चाहिए, क्योंकि आपको आपका लीडर ही जलील कर रहा है।
اچھا ان کا لیڈر ان کو ذلیل کیسے کر رہا ہے کہ یہ جب بیان عمران خان نے دیا تھا، جب اس نے آسیہ ملونہ کو رہا کیا تھا مغرب کو خوش کرنے کے لیے، مغرب کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، اس نے پاکستان کے 40 علماء اکرام کو جیل میں ڈال کر، علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے جیل میں ڈال کر جھوٹا معاہدہ تحریک لبیک کے ساتھ کر اس نے عدالت سے رہا کروایا تھا آسیہ ملونہ کو ثاقب نکسار کے ساتھ مل کے۔ تو پھر اس نے اسلامی ٹچ دینے کے لیے قومی یوتھ کو کہ بھئی جو عدالت کا فیصلہ ہے وہ قرآن اور سنت کے مطابق فیصلہ ہے، لہٰذا ہم کو عدالتوں کا دفاع کرنا چاہیے۔ تو عمران خان نے عدالتی فیصلے کا دفاع کرتے ہوئے علماء اکرام کو جیل میں ڈالا تھا اور اس کا نام ECL سے نکال کے اس کو باعزت اس ملونہ کو بیرون ملک بھیجا تھا۔ اور اسی تقریر میں اس نے جذباتی غصہ بھی دکھایا تھا کہ یہ مٹھی بھر لوگ ہیں، یہ کیا عدالت کا فیصلہ نہیں مانیں گے۔ تو عمران خان ان کو ذلیل اس لیے کر رہا ہے کہ شکر ہے کہ اس ٹائم عمران خان نے عدالتوں کا نام لیا تھا، یہ نہیں کہا تھا کہ ثاقب نثار نے جو فیصلہ دیا ہے وہ قرآن و سنت کی روشنی میں دیا ہے۔ نہیں تو آج جو قومی یوتھ ہے، یہ یوتھی قوم ہے ذہنی غلام، یہ کیا کہتے کہ بھائی نہیں، یہ جو بیان ہے یہ تو عمران خان کا ثاقب نثار کے متعلق تھا، ثاقب نثار نے قرآن اور سنت کے مطابق فیصلہ کیا۔ آج کے جو جج ہیں وہ تو بکے ہوئے ہیں، وہ تو چور ہیں، وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے پالتو ہیں۔ تو لہٰذا عمران خان کے اس بیان کی کوئی نہیں ہے۔ تو یہ بیان سوشل میڈیا پہ اتنے زیادہ وائرل ہو رہے ہیں اور عمران خان کے جو ماننے والے ہیں ذہنی غلام، وہ ذلیل اور خوار اس لیے ہو رہا ہے کہ مجھے اسے عمران خان کی، جیسا کہ میں اس بات کے اوپر عمران خان کا اتفاق کر رہا ہوں، تو ایک اور بات ہے جس کے اوپر میں اتفاق کرتا ہوں کہ عمران خان نے شروع میں کہا تھا، اس کا میرا خیال وزیر اعظم نہیں بنا تھا، پہلے کی بات ہے کہ اس نے کہا تھا کہ کسی کو کوئی بھی کمزور نہیں کر سکتا ہے، آدمی کو اپنے فیصلے ہی کمزور کرتے ہیں، اپنے بیانات ہی کمزور کرتے ہیں۔ اور ایک اور بات مجھے یاد آ گئی ہے کہ جو ہی عمران خان حکومت میں آئے تھے تو پہلا جو ٹاک شو یعنی کہ چند دنوں کے بعد جو سیاست کے اوپر بات ہوئی تھی، تو جو اپوزیشن والے تھے، نون لیگ والے یا کچھ ایسے بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ بھائی ہم نے کچھ نہیں کرنا ہے عمران کا، ہم کو کیا ضرورت ہے کچھ کرنے کی، عمران کو ذلیل کرنے کے لیے، پی ٹی آئی کو ذلیل کرنے کے لیے، ان کو خوار کرنے کے لیے، ان کو شرمندہ کرنے کے لیے عمران خان کے اپنے بیانات ہی کافی ہے۔ جو اس سے بھی میں اتفاق کر رہا ہوں کہ عمران خان کے اپنے بیانات ہی عمران خان کے جو کارکن ہیں ان کو پریشان کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا ناظرین یہ فیصلہ آ گیا ہے، تو فیصلہ تو حتمی ہی ہوتا ہے، اچھا ہے یا برا ہے ہم اس کے اوپر کمنٹس نہیں کرتے کہ بھائی انہوں نے بالکل صحیح ایمانداری سے دیا، عمران خان جھوٹ بول رہا ہے، یا بھائی نہیں عمران خان تو جھوٹا ہے، عدالت سچی ہے، یا عدالت جھوٹی ہے، عمران خان سچا ہے۔ جب پاکستانی عدالت میں ایک فیصلہ ہو جاتا ہے، ایک چیز ڈکلیئر ہو جاتی ہے، ایک آدمی کو سزا ہو جاتی ہے، یعنی سزا سے پہلے عمران خان ملزم تھے، تب بھی اس کو لوگ کہتے تھے کہ یہ غدار ہے، اب تو یہ پکا ثابت ہو چکا ہے کیونکہ پاکستانی عدالتوں کا فیصلہ اس کے خلاف آ چکا ہے کہ اس نے ملک کے ساتھ غداری کی ہے۔ اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے کہ اسی شخص نے علماء اکرام کو غدار ثابت کرنے کے لیے، دہشت گرد ثابت کرنے کے لیے، بیرونی ایجنڈے کے اوپر کام کرنے والوں کے لیے ثابت کرنے کے لیے انہوں نے اس کو کالعدم قرار کرنے کی کوشش کی تھی، سیٹ سے لگانے کی کوشش کی تھی، اور ٹی وی میں بیٹھ کے کھلے دل سے مان تسلیم کرتے تھے عمران خان اور شیخ رشید کہ بھئی ہم کیا کریں، ہم تو بیرونی کتوں کے ہاتھوں مجبور ہیں۔ تو لہٰذا مکافات عمل ہے، آج یہ دن تو دیکھنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا یہ فیصلہ آ گیا، دیکھتے ہیں آگے۔ وہ کہتے ہیں ہم اپیل میں جائیں گے، کیا ہوگا، برکت یہ فیصلہ آ چکا ہے، اور یہ پیغام دینا بہت ضروری تھا تحریک لبیک کے کارکنوں کو اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کو۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔